अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। पीडीएम का आइंदा इजलास में क्या पीपल्स पार्टी शिरकत करेगी, ये सबसे बड़ा अहम सवाल है। जब से शहबाज शरीफ साहब एक्टिव हुए हैं तो ये सवाल सबसे बड़ा अहम होता जा रहा है। आज मरियम नवाज ने जिस तरह स्पीच की है आपके सामने और बड़ी अहम स्पीच की है और बड़े अहम जुमले कहे गए हैं और उसने बार बार गद्दारी के जो अल्फाज कहे हैं आपके सामने, गद्दारी के फतवा बांटने वालों पर कोई यकीन करने को तैयार नहीं है, मरियम नवाज ने कहा है। एक धुआंधार स्पीच थी उनकी और बड़ा खुल के उन्होंने बात की है। और आज भी मुल्क के अंदर जो इश्यूज हैं, बड़े अहम इश्यूज हैं, महंगाई के, बेरोजगारी के अहम इश्यूज हैं मुल्क के अंदर, और मुल्क के अंदर कोविड के कुछ केसेस वो है बहुत कम हुए हैं मुल्क के अंदर। और इस हुकूमत की सबसे बड़ी तवज्जो शहबाज शरीफ साहब को रोकना है और उनका ईसीएल में नाम डालने के लिए एक इम्कान है। कल इजलास होने जा रहा है और शेख रशीद साहब जो है ना उसको हेड करेंगे और देखते हैं क्या होने जा रहा है। और आज बिलावल साहब ने भी वफाकी हुकूमत को बड़ी तनकीद का निशाना बनाया है और सिंध का पानी रोका जा रहा है। इसी को अपने स्टूडियो में दावत दी मोहतरम जनाब मिर्जा इश्तियाक बेग साहब, रहनुमा नून लीग के और राइटर हैं, ऑथर हैं, कॉलमनिस्ट हैं और ऑनररी कॉन्सुलेट जनरल हैं मोरक्को के और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है पीसीसीआई के। सर मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। और मेरे साथ मोहतरम जनाब बैरिस्टर अली ताहिर साहब, तज्जिया निगार हैं, एकेडमिक हैं और वो भी लिखते हैं। सर मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। सर जिस तरह की सूरत हाल है मुल्क के अंदर, आपको पता है शहबाज शरीफ साहब को रोका जा रहा है और एक तरफ तो अदालत उनको जाने दे रही थी और अभी पूरी तवज्जो इस गवर्नमेंट की शहबाज शरीफ साहब को रोकना है, क्या कहेंगे सर? देखिए इम्तियाज साहब, पहले तो ये है कि शहबाज शरीफ साहब, आपको शायद ये पता हो कि उनको कैंसर का डायग्नोस हो चुका है और वो अक्सर जो हैं हर साल में 2 बार जो थे अपना ट्रीटमेंट कराने जाया करते थे। बल्कि लास्ट टाइम जब वो लंदन में थे तो हमने साथ लंच भी वहाँ पे किया था। अच्छा, ये इतनी बड़ी बात नहीं थी क्योंकि देखिए कितनी बड़ी पार्टी है, अपोजिशन लीडर हैं और पार्टी को हेड हैं, वो प्रेसिडेंट हैं। ये तो आदमी नहीं होगा ना, गया तो वापस नहीं आया, इनको पता है। मगर ये मेन चीज़ ये है कि तंग किया जाए और मफाहमत की सियासत जो है उसको किसी तरीके से स्टॉप किया जाए। अब आज जो आपने अपनी इंट्रो में अभी जिक्र किया है कि ये सिचुएशन शायद डेवलप नहीं होती अगर शहबाज शरीफ साहब को जाने दिया जाता है 1 आध महीने में अपना ट्रीटमेंट वगैरह करवा के। चेकअप उनके डॉक्टर्स हैं जो उनको उनके पास हिस्ट्री है उनके केस की, उनके वापस आ जाते हैं। मगर ख़ास साहब ख़ास तौर पे ये अक्सर ये देखा गया कि इस तरह की चीज़ करते हैं और इसका मेन करने का मकसद ये होता है कि किसी तरह गलतफहमियाँ पैदा हों इदारों के दरमियान और नून के दरमियान। और फिर आप देखते हैं कि इसको जब प्रोवोक आप किसी को करते हैं तो उसके बाद ये सिचुएशन होती है और इसका नुकसान किसका होता है? इसका नुकसान इदारों को होता है, इसको मुल्क को होता है, पाकिस्तान को होता है। और आज भी ये सिचुएशन हुई है। तो मेरे ख्याल है कि इमरान खान साहब को भी इंतकामी कार्रवाइयों से हट जाना चाहिए क्योंकि देखिए इंतकामी कार्रवाइयों से सिंध का आपने पानी बंद कर दिया, इसका नुकसान जो है किसी पीपल्स पार्टी को नहीं हो रहा, इसका नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है। और आप एक मैसेज क्या दे रहे हैं? एक यूनिटी जो हमारे मुल्क की है, जो तमाम सूबों पर डिपेंड करती है, क्या आप उसको ये मैसेज दे रहे हैं? देखिए ये लतीफ़ साहब का जो मसला हुआ ये भी यही हुआ ना। सर मैं इस पे आता हूं, मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे सेनेटर शशि पलीजो साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो भी टेलीफोन लाइन पे। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया इम्तियाज भाई। मेरे साथ मिर्जा साहब, मिर्जा इश्तियाक बेग साहब, रहनुमा नून लीग, वो भी आपको सलाम कर रहे हैं और सेनेटर साहब बैरिस्टर साहब हैं वो भी आपको सलाम कर रहे हैं। दोनों को मेरी तरफ से सलाम। जिस तरह आज बिलावल साहब ने भी कहा है कि सिंध का पानी रोका जा रहा है और इसकी जिम्मेदार पीटीआई गवर्नमेंट होगी, मिर्जा साहब ने भी कहा है कि यह ज्यादती है सिंध के साथ, सिंध का पानी रोका जा रहा है। सेनेटर साहब क्या कहेंगी इसके ऊपर?
इम्तियाज साहब, ये बड़ी गंभीर सूरत हाल है। आज भी मैं सिर्फ अपने जिले छत्रा का बताऊं तो वहाँ पीने तक का पानी नहीं है। इस वक्त भी आपसे बात करने से पहले जो मेरा फोन आपको एंगेज मिला होगा, तो मैं यूसी सुखपुर में गोट कैसर खान कलमती के लोगों से उनकी फोन बार बार आई थी, बात करी थी। उनकी माल मवेशी भी अब भरने लगे हैं। ये तो मीरपुर साकरों तक की सूरत हाल है। आगे घोड़ाबाड़ी, कैटी बंदर, वर, गाढ़ो, खारो छाण, शाह बंदर, ये सारी आपकी क्रीक्स वाला से एरिया जहाँ से आबादी है, उससे पहले डार्सी शाख जहाँ तक जाती है, या फिर आपका बदीन, चोड़, जमाली, सजावल, आपके जो नेवल बेसिस भी हैं वहाँ, जहाँ हमारे माहीगी रोज आए दिन हमारे आपके लिए मछली जो है वहाँ से पकड़ के लाते हैं, गहरे डीप जो सी में जाते हैं। आपकी ब्लू इकोनॉमी की जो हम बात करते हैं, उससे डायरेक्टली इनडायरेक्टली सारी चीज जुड़ी हुई है। तो ये पूरा एरिया आपका लोअर सिंध तो बिल्कुल भी पीन, यानी बदीन 0 पॉइंट या इब्राहिम अजरीफ से लेकर इवन कराची को भी मैं शामिल करती हूँ, क्योंकि कराची का पानी भी जारी बात है जो है वो बड़ा शहर है हमारा का, तो वो हमारी छत्रा से गुजर के जाता है और हमारे लोग देखते रहते हैं। लेकिन चूंकि कराची में अहम कारोबारी एक्टिविटी भी है, सारी चीजें हैं, सफारतकार भी हैं, आम लोग भी हैं, तो वो बहरहाल वो भी वो 91 अकार्ड में जो है उसके लिए अलग से नहीं है। कराची तो कहते हैं पीटीआई वाले, लेकिन उसका पानी का हिस्सा वो बढ़ाने के। अब सूरत हाल ये है, आज जो इस्सा की तरफ से जो काउंटर स्टेटमेंट आई है, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जब ये बात रेज की, और कल सुहेल अनवर सयाल साहब जो इरिगेशन के मिनिस्टर हैं और हमारे भाई नासिर शाह साहब इत्तलात के मिनिस्टर, उन्होंने जब की बात, तो उन्होंने इससे पहले हम लास्ट वीक से तो चिल्ला ही रहे हैं, बार बार कह रहे हैं कि भाई इंसानी अलमिया हो गया। कोटड़ी डाउन स्ट्रीम से नीचे जो है ये आदाद और शुमार गलत दे रहे हैं। देखिए जो अभी भी इस वक्त जो बात कर रहे हैं, तो हिस्सा को जवाब सिंध हुकूमत की तरफ से इस्माइल राउत साहब जो मिनिस्टर हैं आपके एग्रीकल्चर के, उन्होंने दिया है। तो उन्होंने कहा ये 3-4% नहीं, ये जो है आपकी तकरीबन 50% तक है। और जो सूरत हाल मैंने आपको छत्रा बदीन सजावल की बताई, तो वहाँ तो नील बटा नील है कोटड़ी डाउन से। अब इस वक्त जो है चश्मा झेलम लिंक के ना दूसरे कैनाल, जिनको आज भी उन्होंने कहा है कि हाँ वो खुले हुए हैं और उसमें कोई मसला नहीं भाई मसला है, ये वायलेशन है, क्योंकि ये जो है फ्लड कैनाल से, इसको आप जब इतनी सख्त जो है अक्यूट वाटर शॉर्टेज हो, दे कांट ओपन इट दैट वे ऑब्वियसली। सो इन वे I would say that they are violating 91 accords. जो खुद that was a bill, but they had to follow it. Everybody knows it. Everybody is very well aware of the fact. But the thing is that again and again they are lying. वो जो सफेद झूठ है, आप हमारी सेनेट की जो स्पेशल कमेटी मैंने और मुजफ्फर शाह साहब ने बनवाई थी जो है सेनेट में, जिसमें 3 साल मुसलसल ने काम किया, उसकी रिकमेंडेशन देख लें। आप वाटर पावर की रिकमेंडेशन देख लें। आप इस वक्त जो यूसुफ जो है आप अदालपुर साहब की सरबराही में सेनेट जो कौमी असेंबली की स्टैंडिंग कमेटी है, उसकी भी आप स्टैंडिंग कमेटी के रिकमेंडेशन देख लें, तो सबसे ज्यादा जाती पीटीआई की हुकूमत जो है वो सूबे सिंध के साथ कर रही है। सही। इससे साहब सिंध का तकरीबन 50% पानी बंद किया जा रहा है। सब सूबों को एक अपना पूरा जितना हिस्सा मिलना चाहिए सर, जिस तरह सेनेटर साहब ने अभी सेनेटर साहब ने बड़ी प्यारी बात कही है, मगर एक चीज मैं इसमें ऐड करूंगा। जो अरसा एक और बहुत गलत पॉलिटिक्स कर रहा है, उसने एक ये भी सिंध पे इल्ज़ाम लगाया है कि इनफैक्ट जो है सिंध जो है वो बलूचिस्तान का पानी जो है वो चोरी कर रहा है, यानी कि आप सूबों के दरमियान अंडरस्टैंडिंग जो है क्रिएट कर रहे हैं, जबकि इनफैक्ट रियल सिचुएशन ये है कि आपने 50% तक पानी जो है। और देखिए इसका मेन मकसद क्या है, ये इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं। इंतकामी कार्रवाई 2 तरीके से होती हैं। एक जिस तरीके से नून की क़यादत के ऊपर हो रही है कि आप इनको जेल में डाल रहे हैं, उनको गद्दार कह रहे हैं, उनको मुल्क से बाहर नहीं जाने दे रहे हैं, और दूसरा सिंध को तंग करो, किस तरह करो जी, पानी उसका बंद कर दें। तो मेरे ख्याल से सियासत जिस रुख पे जा रही है वो बड़ी गंभीर सिचुएशन पैदा हो रही है, और आपस के अंदर से मिसअंडरस्टैंडिंग बहुत बढ़ रही है। और हम इस तरह की सियासत को नहीं दें जो आने वाला वक्त हो। वो देखिए इमरान खान साहब ने कंटेनर पर चढ़ के किस तरह की सियासत को फरोग दिया, अब वो सियासत चल गई है ना। ठीक है सर, बैरिस्टर साहब आप किस तरह देख रहे हैं ये जो मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा की जा रही है, जो सिंध के साथ ज्यादती हो रही, क्या कहेंगे? सर मैं बड़ा रिस्पेक्टफुली जो सीनियर मेरे लर्नड बेग साहब हैं, सेनेटर साहब हैं, मैं ज़रा डिसएग्री करूंगा। उसकी वजह ये है कि एट टाइम्स पीपल्स पार्टी बड़ी नेशनलिस्ट पॉलिटिक्स कर जाती है, जो जीए सिंध की पॉलिटिक्स को बॉर्डर लाइन छू जाती है। तो बिलावल साहब एक नेशनल लीडर हैं, कुछ फैक्ट्स ऑन द ग्राउंड्स को देखना चाहिए।
ایک تو جو انڈس ریور سسٹم اتھارٹی ہے ارسا جس کو آپ کہتے ہیں، اس کے تمام ممبران جو ہوتے ہیں ہر صوبے سے، وہ صوبائی حکومت نومینیٹ کرتی ہے. اس وقت سندھ سے جنیجو صاحب ہیں، ان کو اسی سندھ حکومت نے بھیجا. اور جب بھی کوئی ڈیسیجن ہوتا ہے تو وہ کنسنسس بیسڈ اپروچ کے ساتھ ہوتا ہے، اور اس کنسنسس بیسڈ. لیکن ارسا نے کہا ہے کہ پانی کی کمی ہے سندھ کو، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ 4% ہے. جو اپنا اسماعیل راہو صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ 50% ہے. میں بریک کے بعد آتا ہوں، بریک کا ٹائم ہو گیا ہے. سینیٹر صاحبہ کو بھی بعد میں ٹیلی فون لائن پہ لیں گے کیونکہ ان کا بھی پوائنٹ آف ویو اور آئے، کیونکہ کمی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اسماعیل راہو صاحب کہہ رہے ہیں کہ 50% ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ 4% ہے. میں بریک کے بعد آؤں گا، بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم بیک. ہاں بیرسٹر صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. پانی ہمیشہ چوری ہوتا ہے بیرسٹر صاحب، آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے. سندھ کا پانی چوری ہوتا ہے، پنجاب چوری کر کے بیرسٹر صاحب نے کھل کے کہا ہے، اور کہا ہے کہ پنجاب پانی چوری کر رہا ہے. کیا کہیں گے سر؟ یہی بات 2008 سے بلوچستان بھی کر رہا ہے، اور اس وقت فیڈرل میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی، اور وہ کہہ رہے تھے کہ اپنے پولیٹیکل پیٹرنیج کے لیے پنجاب کے لوگوں کو اور سندھ کے لوگوں کو پانی دیا گیا. اور یہ اگر آپ ایشو دیکھیں تو بڑا ایک یہ آج کا نیا ایشو نہیں ہے، یہ دس از سم تھنگ جو اس ملک کے کریشن سے پانی کا ایک ایشو چلتا ہوا آ رہا ہے. اسی وجہ سے ارسا جو ہے وہ ایک بڑی کنسنسس بیسڈ اپروچ تھی. اب ارسا کا جو کام کرنے کا طریقہ کار ہے وہ دنیا میں جتنے بھی واٹر سسٹم اتھارٹیز ہیں ان میں کچھ سب سے جو بہتر ہے وہ پاکستان میں ارسا کا ہے، کیونکہ اس کے اندر تمام صوبوں کی ایک کنسنسس بیسڈ اپروچ. سر کنسنسس نہیں ہے سر ارسا جو ہے اسی وجہ سے سر. ہاں جی سر، اسی وجہ سے تمام صوبوں نے اپنے اپنے واٹر کمشنرز ارسا میں بھیجے ہوئے ہیں، ممبرز بھیجے ہوئے ہیں. اگر کسی صوبے کو یہ خدشہ ہے کہ خدا نہ خواستہ کوئی پانی چوری ہو رہا ہے یا کوئی ایشو ہو رہا ہے تو اس ممبر کی یہ قانونی ذمہ داری بنتی ہے. وہ تنخواہ اس چیز کی لے رہا ہے، انجینئر ہوتا ہے، اس کو ساتھ سٹاف ملتا ہے، پورا MP2 یا MP3 کی سیلری ملتی ہے، 10-11 لاکھ روپے تنخواہ لے رہا ہوتا ہے. اس کا کام ہی یہ ہے قانونی طور پر کہ اس نے اس چیز کو ریکارڈ لکھنا ہے. ہائیسٹ کوالیفائڈ انجینئرز یہ لوگ ہوتے ہیں، سارا واٹر فلو کو، سارا واٹر مینجمنٹ. ٹھیک ہے. میں سینیٹر صاحبہ، بیرسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ارسا جو ہے وہ بڑا ہی ایک ٹرانسپیرنٹ ادارہ ہے، اور پانی چوری ہوتا ہے تو وہ اپنی رپورٹ دیتا ہے. کیا کہیں گی؟ اسماعیل راہو صاحب نے آج کھل کے کہا ہے 50% پانی چوری ہو رہا ہے سندھ کا. کیا کہیں گی؟ تو 1845 سے شروع کرتے ہیں، اور پھر انگریزوں کے زمانے میں بھی یہ صورتحال ڈسکریمنیشن کی نہیں تھی. ہر کسی کو رائے اپنی بات رکھنے کے لیے. مختصر میں یہ کہنا ہے مجھے، آپ صرف میں اپنی جس فورم پہ میں بیٹھتی تھی، میرا 6 سالوں کا جو ہے وہ اسپیشل کمیٹی کیوں بنائی گئی؟ کیونکہ مسئلہ تھا نا، واٹر بار کمیٹی کے ہوتے ہوئے بھی سینٹ نے اسپیشل کمیٹی بنائی کیونکہ مسائل تھے. اور ارسا والوں کی ہم جو ہے ان کو کان کھینچتے تھے جب ان کی کلاس لیتے تھے، تو وہ پھر ہمارے بعد جو ہے وہ کچھ ویدر کرتے. پہلے جو ممبر تھے وہ تھوڑے سے پیسے قسم کے تھے، ابھی جو ممبر آئے ہیں وہ کافی جو ہے سینسیبل ہیں، اسرٹ کرتے ہیں، اپنی بات مطلب کے رولز کے موجود رکھتے ہیں. انہوں نے خود ابھی احتجاجی خط لکھا ہے. ارسا کے سندھ کی نمائندگی کرنے والے ممبر نے خود لاسٹ ویک خط لکھا ہے. اب 2-3 باتیں امتیاز بھائی میں مختصر یہ کہوں گی ریکارڈ کی درستگی کے لیے، کہ پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بائس نہیں ہے، ہم ریسسٹ پیپل لوگ نہیں ہیں، ہم کسی بھی ڈسکریمنیشن میں یقین نہیں رکھتے. ہم ہی وہ لوگ ہیں اور یہی وہ سرزمین سندھ کی، پاکستان کا یہ حصہ ہے جہاں سے پاکستان کی پہلی قرارداد آئی، جہاں سے جناح صاحب کی لیڈرشپ ملی، جہاں بھٹو صاحب جیسے لوگ یہاں سے جو ہے وہ پیدا ہوئے آئے. محترمہ شہید بینظیر بھٹو، یہی سے پہلا پاکستان کا آئین آپ کو ملا. آپ کو دفاعی پروگرام کا بیج جو رکھا گیا ہے اٹامک انرجی کا، وہ یہیں سے، میزائل ٹیکنالوجی کا یہیں سے. آپ کی CCI NMC آئین کا حصہ بنے جس میں پورے صوبوں کے تحفظ کی بات کی ہوئی ہے. کیا پھر بھی آپ اس کو آسانیت کہیں گے؟ یعنی یہ تو جو ہے حد، یہ تو میں ابھی پروگرام میں آپ کے بیٹھنے کا ہی مجھے دل نہیں چاہ رہا تھا جب یہ اس قسم کے میں نے اسٹوپڈ قسم کے یہ آرگومنٹ سنے. پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی یا سندھ کے لوگ، ہم کوئی بھی جو ہے نیشنلسٹ قسم کی نہیں. ہاں نیشنلسٹ اگر کسی بات پہ وہ صحیح ہوں گے، پاکستان کی فریم ورک میں رہتے ہوئے بات کریں گے، تو وہ چاہے بلوچستان کا ہو، پنجاب کا ہو، چاہے وہ سرائکی بیلٹ کا ہو، سندھ کا ہو، اس کی بات بھی سننی پڑے گی. تبھی تو وہ ممبر بھی بنتے ہیں اور آپ کے جو ہے وہ آئین ساز اداروں میں رہتے ہیں. دوسری بات یہ کہ جو آپ کے پانی کی ایک تو روٹیشن اور اس کے اول چھوڑ دیں، لیکن وفاق یہ PTI آئی ہے جس نے
وفاق میں سندھ کا نمائندہ تھا اور اس کو انہوں نے ہٹا دیا، پہلی بات یہ۔ دوسری بات یہ ٹیلیمنٹری سسٹم کے حوالے سے دوسرے حوالوں سی سی آئی کی میٹنگز کیوں نہیں ہوتی؟ سب سے زیادہ وہاں چیز ان کو خدشہ ہوتا ہے کہ پانی کی بات سند کرے گا، کیونکہ ارسا جو ریگولیٹری اتھارٹی ہے، آئینی باڈی ہے، وہ معاملے کو حل نہیں کر سک رہی۔ اس وقت جو صورتحال ہے کہ وہ ایون حد ہو گئی ہے کہ این او سی دیے انہوں نے پاور پروجیکٹ کو جو ان کا دائرہ کار ہی نہیں ہے، یعنی دے ہیو کراس ایچ اینڈ ایوری لمٹ جو ان کی نہ صرف آئین سے باہر، ان کے رولز کے باہر، لیکن پاکستان کے حوالے۔ اور دوسری بات یہ کہ اشتیاق صاحب نے بالکل درست فرمایا، بالکل، دو وی بلانگ ٹو ڈفرنٹ پارٹیز یو نو، اور ول بی ایگری ٹو ڈس ایگری، وہ ہمارے بیرسٹر صاحب بھی ہمارے بھائی ہیں، لیکن اشتیاق صاحب نے بالکل بات صحیح کی کہ یہاں وکٹمائزیشن کی جو سوچ لے کر پی ٹی آئی میدان میں آئی ہے، کام تو دوسروں سے ہو ہی نہیں سکے۔ انہوں نے جس صوبے میں ان کی حکومت نہیں، جیسے اپوزیشن کو، چاہے مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کو انہوں نے جو ہے وہ دیوار سے لگایا ہوا ہے، اسی طرح جس صوبے میں ان کی حکومت نہیں ہے انہوں نے معاشی مار دینے کے لیے، کیونکہ یہاں ایگریکلچر مشکل حالات میں بھی ہمارے، ابھی کاٹن ہم نہیں کر سکتے کیونکہ پانی کی کمی ہے، ابھی جو گندم کے حوالے سے بھی جو آپ نے چیئرمین بلاول صاحب کو بھی، تو یہ کہنا پیپلز پارٹی نیوکلیس سے جس سے پاکستان کو جوڑے رکھا ہے، جس سے دنیا کو، جس نے بھی بری نظر لگائی ہے، اس کو جواب دیا ہے، جس میں اتنا حوصلہ نہیں ہے، اس کے حوالے سے اگر یہ کہنا کہ وہ صوبے کی سیاست کرتی ہے، جناب ہم تو وہ ہیں یہاں سے آزاد کشمیر تک، یہاں سے گلگت بلتستان سب کی آواز بنے ہیں ہم، اور یہ کیا ہم تو جو ہے دار پہ اور سوریوں پر اور پھانسی گھاٹوں پہ چڑھ گئے، صرف آئین کی بالادستی اور ابھی پارلیمنٹ کی بالادستی کی بات کرتے ہیں۔ یہ بات کر کے آپ زیادہ جو ہے یہ تکرار اور یہ پیدا کریں گے، میرے بھائی کو، بیرسٹر صاحب کو تھوڑا بولنے سے پہلے سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، میں آتا ہوں آپ کی طرف۔ مرزا صاحب، جو چیزیں بیرسٹر سینیٹر صاحبہ نے کہا صحیح تو کی کہ جہاں بھی حکومت نہیں ہے پی ٹی آئی کی وہاں تو وکٹمائزیشن ہے، جس طرح آپ نے کہی۔ دیکھیے، ایک تو سب سے پہلے آج میں بہت امپریس ہوا ہوں سینیٹر صاحب کی بات چیت کو سن کے، اور میں ان کو سیکنڈ کرتا ہوں جو انہوں نے کہا ہے، جو سندھ کی کنٹریبیوشن ہے، میں خود اس چیز کا گواہ ہوں کہ آج ہمارا ایٹمی پروگرام جو ہے اس کے لیے انہوں نے اپنی جان دے دی۔ بھٹو صاحب نے، بے نظیر صاحبہ سے میری کئی بار ملاقاتیں ہوئی ہیں، آج ہمارا میزائل سسٹم جو ہے اس کا کریڈٹ جو ہے وہ بے نظیر صاحبہ کو جاتا ہے ہمارا، اور جو ہیوی پرائز انہوں نے پے کیے ہیں، جو قربانیاں دی ہیں، اس سے تو سر کوئی آپ وہ نہیں کر سکتے۔ دیکھیے سر، پی ٹی آئی گورنمنٹ کی عادت ہو گئی ہے کہ آپ کے آرمز کو ٹوسٹ کیا جائے، مروڑا جائے۔ میں آپ کو ایک چیز بتلاؤں کہ اس وقت پنجاب میں اتنی اگر پانی کی شارٹیج تھی، پنجاب میں اس وقت بمپر کراپس ہوئی ہیں وہاں پہ، خاص طور پہ ویٹ کی جو کراپس ہوئی ہیں بمپر ہوئی ہیں، اور وہاں پہ کوئی اس طرح کا نہیں آیا کہ، اور اب بارشیں بھی وہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں سب کچھ ہو رہی ہیں۔ اور جب دیکھیے عرصہ کیا ہے، ایک ریگولیٹری اتھارٹی ہے نا، وہ تو ریگولیٹ کرتی ہے چیزوں کو۔ جب سندھ کا منسٹر جو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ 50%، چلیں آپ 50% پہ نہیں جائیں، 40 پہ چلے جائیں، 30 پہ بھی چلے جائیں، شارٹیج تو ہو رہی ہے نا۔ مگر اگر ایک صوبے کی کراپ خراب ہوتی ہے تو اس سے صوبے کو تو نقصان ہوگا، مگر اس کا نقصان جو ہے سر جی وہ پاکستان کو بھی ہوگا۔ تو یہ انتقامی کارروائیاں، دیکھیے اگر پانی شارٹ ہے تو اس کو ڈسٹریبیوٹ کیا جائے امنگ دا ادر پروونسز آلسو، یعنی کہ شارٹ ہے نا سر، تو دوسرے صوبوں کے اندر بھی وہ شارٹنیس جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کی جائے۔ یہ تو آپ نہیں کر سکتے۔ اور پھر اس طرح کی جو آپ باتیں کر رہے ہیں، جیسے عرصہ نے یہ خود اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ سندھ جو ہے ایکچولی شارٹیج نہیں ہے، سندھ جو ہے وہ بلوچستان کا حق مار رہا ہے۔ اگین یو آر کریٹنگ اے مس انڈرسٹینڈنگ بٹوین دا پروونسز۔ تو میرے خیال ہے کہ اس چیز کو سر بریک کا ٹائم ہو گیا ہے۔ سلسی صاحب آپ کی بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا، بریک کے بعد آتے ہیں، آپ نے ٹائم دیا، بڑی مہربانی آپ کی۔ اب بریک کے بعد آتے ہیں، پھر بیرسٹر صاحب کی طرف چلیں گے۔ ناظرین بریک جو ٹائم تھا، بریک کے بعد آتے ہیں، اس چیز کو آگے بڑھانا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ہاں بیرسٹر صاحب، ایک تو آپ ریسپونڈ کریں جو سینیٹر صاحبہ نے اور جو مرزا صاحب نے کہا ہے، ایک تو اس کے اوپر، دوسرا نون لیگ کے اوپر اتنا پریشر کیوں ہے گورنمنٹ کا، پوری انرجی اپنی، پوری توجہ شہباز شریف کے اوپر کہ ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے، کیا کہیں گے؟ جی سر، ایسے ہی ہے۔ دیکھیں، ہر ایک شخص جو ہے وہ اپنی ایک رائے رکھ سکتا ہے، یہ آئینی قانونی حق ہے، ساروں کا ایک اخلاقی حق ہے۔ بٹ انہوں نے کہا کہ میں اسٹوپڈ آرگیومنٹس کر رہا تھا، تو میں بارکنگ میچ میں نہیں جانا چاہتا۔ اسٹوپڈ نہیں کہتا انہوں نے، ذاتی انہوں نے کہا اسٹوپڈ۔ انہوں نے کہا اسٹوپڈ، میں نے نہیں سنا اسٹوپڈ۔ خاتون ہے، وی لیٹ اٹ گو، میں پھر بھی ان کی عزت کرتا ہوں۔ اچھا سر، اب بات آئی پیپلز پارٹی کی کہ میں نے انہیں نیشنلسٹ کہا،
देखिए नेशनलिस्ट होना कोई बुरी बात नहीं है, और जो उन्होंने एक पूरी लिस्ट गिनवाई, मैं भी सिंधी हूँ, आई एम सिंधी माई सेल्फ, और ये जो एक कॉन्सेप्ट है ना कि पीपल्स पार्टी के बगैर सिंधी नहीं हो सकता, सिंधी के बगैर पीपल्स पार्टी वाला नहीं हो सकता, इसको अदरिंग कहते हैं, इसको ख़त्म करें। इसी वजह से आज पाकिस्तान पीछे रह गया है। हम सब सिंध के शहरी हैं, जो भी बात करता है इस मुल्क के हक़ के लिए करता है, सिंध के हक़ के लिए करता है। इस बात में देखें कोई शक नहीं है कि बलूचिस्तान और सिंध का जो एक वाटर डिस्प्यूट है वो आज से नहीं, वो पिछले 40 साल से एग्जिस्ट करता है, और अगर आप उसके बारे में कोई बात कर रहे हैं तो आप कुछ सिंध के इंटरेस्ट के खिलाफ बात नहीं कर रहे। नंबर 1 ये माई अनडाइंग लॉयल्टी इज टू सिंध, मैं भी जब टाइम आए तो सेनेटर साहिबा से पहले मैं बुलेट जो है सिंध के लिए मैं लूँ, तो ये टाइम आने पे पता लगता है। सर सेकंड जो आपने कहा कि सारा नून लीग के ऊपर है, मैं आपसे कम्प्लीटली एग्री करता हूँ। चांद रात को ईद से एक दिन पहले जो है समरी मूव होती है, और उसको जो है मुझे कुछ समझ नहीं आई कि बाकी जो मुल्की मसाइल हैं उस पर भी अगर इस तरह काम करने शुरू कर दें, इस तरह फुर्तियाँ दिखानी शुरू कर दें, तो आज ये शायद जो जिन मसाइल से घिरे हुए हैं हम, इनसे हम निकल जाएं। और देखें उसका एक जाविया है, शहबाज शरीफ को ब्लैक लिस्ट से निकाला लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म के ऊपर, आपने उसको PNIL में डाला हुआ है। ब्लैक लिस्ट कोई कानून होता है वैसे? जी सर बिल्कुल, पासपोर्ट को ब्लैक लिस्ट किया जा सकता है। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने उसका नाम डाला PNIL में, जो साफ नजर आ रहा है प्राइमा फेशाए कि हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है उसको सरकमवेंट करने के लिए किया है, और ये अब छुट्टियां आगे खत्म हो रही हैं, जाहिर है वो नून लीग दोबारा कोर्ट से रिज्यू करेगी। देखिए मेरिट डर क्या है वैसे, नून लीग से डर क्या है, खौफ क्या है शहबाज शरीफ से? सर मैं समझता हूँ खौफ हुकूमत को है, जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा था मेरी जान चली जाए मैं शरीफ खानदान को नहीं छोड़ूंगा, हाँ, बिल्कुल। ये वजीर आजम है सर उसकी ये धमकी है सर, वजीर आजम के अल्फाज ये होते हैं सर, उसकी एक प्राइम मिनिस्टर इस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं। देखें जब आपके पास सेल करने के लिए परफॉर्मेंस नहीं होती तो आप रिटोरिक का यूज करते हैं। अभी हमने उसकी मिसाल ब्रेक से पहले भी देखी थी, यही खान साहब भी कर रहे हैं, जब परफॉर्मेंस दिखाने को नहीं होती तो पीछे रिटोरिक रह जाता है। और वो रिटोरिक ये है कि देखिए मेरिट्स पे जो भी बात है, इस बात में कोई शक नहीं है कि नवाज शरीफ साहब भी इजाजत लेके गए, वहां जाके भाग गए, एब्सकॉन्डर हो गए, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खुद एब्सकॉन्डर डिक्लेयर किया। तो मेरिट्स के ऊपर हो सकता है कि हुकूमत का केस किसी हद तक हो भी, लेकिन जब कोर्ट ने आके कह दिया दैट इट इज द एंड ऑफ द स्टोरी, हम ब्लैक लिस्ट से नाम निकाल रहे हैं, ECL पे नाम नहीं है, लेट हिम गो फॉर मेडिकल ट्रीटमेंट, उसके बाद हुकूमत के पास कोई जवाब नहीं था कि शहबाज शरीफ को रोका जाए। अपीयरेंसेस लेकिन इस हुकूमत के लिए बड़ा इशू है, क्योंकि देखें अप्रैल के महीने के अंदर 11% इन्फ्लेशन रही है, यानी 11% से नीचे इन्फ्लेशन नहीं आ रही, तो वो तो नहीं ना जाके अब आवाम के सामने रख सकते कि हमने इन्फ्लेशन कम कर दी। अब कुछ अपीयरेंस तो रखनी है, और पहले ही आपको पता है मैं खुद मुझ समेत कई लोग जो है वो क्रिटिसाइज करते रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को क्यों आपने बाहर जाने दिया, कोर्ट ने तो ये ऑर्डर नहीं दिया था, ये तो आपने कैबिनेट में बैठ के फैसला किया पंजाब हुकूमत की रिपोर्ट के ऊपर कि लेट हिम गो। तो अब जाहिर है वो जो एक ठीक ठाक किस्म की तनकीद नवाज शरीफ पे, जहांगीर तरीन पे, मलिक रियाज के ऊपर हो रही है, तो अब हुकूमत घबरा इस चीज, नून लीग से इतना नहीं घबरा रही जितना इस चीज से घबरा रही है कि आगे हमने रखना क्या है, जब रखने को कुछ है ही नहीं तो सिर्फ रिटोरिक रखेंगे, सिर्फ इल्जामात रखेंगे, और सिर्फ ये रखेंगे कि देखें हम किस तरह से हम एक करप्ट आदमी को बाहर नहीं जाने दे रहे, क्योंकि इसके अलावा उनके पास एजेंडे के ऊपर बोलने को कुछ नहीं है। ठीक है, अगर कोई बात कर सकते हैं, उन्होंने लूट मार की और हम रोकने की कोशिश। ठीक है सर, वो कह रहे हैं कि सिर्फ रिटोरिक है और कुछ भी नहीं है, गवर्नमेंट को दिखाने के लिए है भी तो कुछ नहीं है, क्या कहेंगे मिर्जा साहब? देखिए इम्तियाज़ साहब, मैं आपको बतलाऊं कि आम तौर पे जो हम अपनी ज़िंदगी में देखते आए हैं, जब भी कोई हुकूमत आती है तो 2-3 साल वो क्या करती है कि नए नए प्रोजेक्ट्स जो थे उनको अनाउंस करती है, उनको कंप्लीट करती है, और आखिरी जब 1.5-2 साल रह जाता है तो फिर उसकी इफ्तिताह होता है। मतलब जैसे आपने देखा कि जब मियाँ साहब आए तो उन्होंने क्या किया कि 12,000 मेगावाट जो थी बिजली के वो किए, आपने देखा कि सड़कें जो हैं उसका जाल बिछाया, सब कुछ जब हो गया तो आखिरी साल में उन्होंने उसकी इफ्तिताह करना शुरू कर दिया, लोगों को बतलाया कि जी देखिए ये प्रोजेक्ट्स हमने किए हैं, ये हमने नई चीज़ें की हैं। मुझे हैरानगी ये हो रही है कि अब 1-1.5 साल बाद, 6 महीने बाद जब इफ्तिताह का वक्त आएगा तो ये क्या करेंगे, मतलब इनॉग्रेशन किस चीज़ की करेंगे? कोई प्रोजेक्ट्स, आप यकीन करें कि कोई प्रोजेक्ट्स हमने कंसीव ही नहीं किया कोई। अच्छा, उसके बाद आप आ जाइए, एक होता है डेवलपमेंट फंड होता है जिसमें 1000 अरब रुपए नवाज शरीफ साहब ने रखा था, इन्होंने कम करके उसको शायद 700 अरब कर दिया। 40% कंज्यूम नहीं हुआ है,
یعنی کہ آپ کی کیپیسٹی یہ بھی نہیں ہے کہ آپ اس کو خرچ کر سکیں ترقیاتی کاموں کے لیے. تو سر جب آپ کے پاس دکھانے کو کچھ نہیں ہے تو پھر آپ یہ کہہ دیں گے کہ این آر او نہیں دوں گا, این آر او. دیکھیے یہ چیزیں تو ہم نے کبھی جو فوجی ڈکٹیٹرز آئے تھے ان کے زمانے میں بھی نہیں دیکھی. مگر دیکھیے ہمیں ہمیشہ لوگ کہتے ہیں کہ اتنا ظلم کرو جتنا ظلم آپ خود برداشت کر سکو, کیونکہ اب ہم جو داغ بیل ڈال رہے ہیں وہ اس سیاست کی ڈال رہے ہیں. ڈونٹ یو تھنک کہ یہ چیزیں کل ریپیٹ ہو سکتی ہیں؟ یہی کیا تھا نا. آج اگر اپوزیشن آپ کو کام نہیں کرنے دے رہی ہے, آپ نے آ کے کہا تھا کہ ڈس اوبیڈینس کرو, بل پے نہیں کرو, یہ تمام چیزیں کی تھی آپ نے, حکومت کا ساتھ نہیں دیا تھا. آج آپ بھی کام نہیں کر پا رہے. دیکھ لیجئے آپ صبح سے شام تک صرف این آر او کے چکر میں رہتے ہیں, انتقامی کارروائیوں پہ. اب جیسے میرے بھائی نے کہا ہے کہ عید کے اوپر جو ہے آپ اس پہ لگے رہے کہ کس طرح اگر شہباز صاحب چلے جاتے. میری شہباز صاحب سے بات بھی ہوئی تھی اور ان کا ڈیو ہے, ان کا جو ٹریٹمنٹ ہے. چلتا ہے ٹریٹمنٹ کے بارے میں امتیاز آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی میری اپنی یہ ہے کہ میں جناب لنڈن میں اپنا علاج کراؤں. آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی میں نے اپنا پاکستان میں کرانا ہے. اس کے اندر یہ آپ کی اپنی ایک چوائس ہے. ان کی اپنی ایک ڈاکٹرز ہیں جن کی وہ پاس ان کی ایک فائل ہے, وہ اس سے زیادہ کمفرٹیبل ہیں, جانے دیں ان کو. اور ٹیل می ون تھنگ کہ ایک آدمی جو پاکستان مسلم لیگ نون کا پریزیڈنٹ ہے, جو اپوزیشن کا لیڈر ہے, کیا وہ غائب ہو جائے گا؟ نہیں. کووڈ سے پہلے بھی واپس آئے تھے, آپ کو یاد ہو 2 بار وہ واپس بھی آئے تھے. مگر یہ آپ جو انتقامی کارروائیاں کر رہے ہیں, اور جس طرح دیکھیے اس وقت جو سب سے بڑی چیز ہوئی ہے کہ آپ نے, خیر میں اتنا نہیں جانتا ہوں, میں تو اس کو کنٹمپٹ آف کورٹ تصور کروں گا کہ ہائی کورٹ نے آپ کو, اب آپ پلے کر رہے ہیں اس کو ایک جگہ سے لے کے دوسری جگہ میں, دوسری جگہ سے لے کے تیسری, آپ نے ڈیلے. لیکن یہ بیانیہ چلے گا, غدار ہیں آپ لوگ, یہ بیانیہ کب تک, جس طرح آج مریم نواز نے بات کی ہے. سر دیکھیے آج ان کی تقریر سن کے میں یہ دیکھ رہا تھا کہ وہ بھی کافی بٹر تھیں, اور جو الفاظ انہوں نے کیے, ہماری سیاست کس رخ کے اندر جا رہی ہے میرے خیال سے ہمیں نہیں جانا. اس وقت جو ہیں ہم بہت آزمائش سے گزر رہے ہیں. میں نے 2-3 کالمز لکھے ہیں, آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اس وقت دنیا میں جبکہ پوری کئی نیشنز نے اپنے آدھی سے زیادہ آبادی کو ویکسینیشن لگا دیے ہیں. آپ کو پتا ہے میر صاحب, ہم 1% پہ کھڑے ہیں اور ہم روزانہ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں. ہم نے ابھی تک آرڈر ہی پلیس نہیں کیے, لوگ کیوں میں لگے ہوئے ہیں, ہم سب سے آخر میں ہیں, ہم نے وہ نہیں منگائی. اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کل کو خدا نہ خواستہ اگر حالات یہاں خراب ہو گئے, انڈیا کی طرح ہو گئے. ابھی پرائم منسٹر صاحب نے کرتارپور کا اس کے اندر جناب سکھوں کو یہاں پہ بلایا. اس وقت لوگ انڈینز کو کہہ رہے ہیں کہ آپ دور رہیں, اور ہم نے انڈینز کو بلایا جس میں سے کئیوں کو وہ انڈین کورونا جو تھا وہ تھا. تو ہو یہ رہا ہے کہ اس وقت ہماری پوری توجہ اس وقت کورونا پہ ہونا چاہیے, کیونکہ دیکھیے کورونا یہ نہیں ہے کہ ہمارے کچھ لوگ مر جائیں گے, ہماری معیشت جو ڈسٹرب ہوگی آپ کو اس کا اندازہ نہیں ہے. اگر آپ ملک کی معیشت, امریکہ نے اپنی 70% پاپولیشن کو جو ہے وہ لگا دیا ہے. 70% کو لگانے کے بعد جب اس کی پوری ہو جائے گی تو وہ ان ملکوں کو کہ جہاں پہ یہ ویکسینیشن نہیں کی گئی ہے, نہ ان کو شہریوں کو آنے دے گا, نہ ان سے تجارت کے لیے وہ کہے گا, اور اس کے معیشت کے اوپر ہمارے بہت زیادہ اثرات جو ہوں گے آپ دیکھیں گے کہ ہم پہ آئیں گے. اور اس وقت ہم نے کورونا کی جو میڈیسن ہے جو لگانی ہے, ہم نے وہ ابھی تک امپورٹ نہیں کی. خیرات پہ اوپر ہم ڈیپینڈ کر رہے ہیں. بڑی مہربانی سر آپ کی, بیرسٹر صاحب آپ کی بڑی مہربانی. ملک کے اندر جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے, جو صوبوں کے بیچ میں ڈیفرنسز ہیں وہ بھی آج بڑھتے جا رہے ہیں. جس طرح بلاول صاحب نے کہا, اور جس طرح نون لیگ کے ساتھ گورنمنٹ کی ایک کنفرنٹیشن ہے, جس طرح خان صاحب نے بھی کہا کہ میں نون لیگ کی شریف خاندان کو نہیں چھوڑوں گا, کیا بھی ہو جائے. مہنگائی, بے روزگاری آپ کے سامنے, گورننس آپ کے سامنے, جس طرح کے حالات ہیں آپ کے سامنے. ابھی تک 1% بھی لوگوں کو ویکسینیشن نہیں ہوئی. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت, اللہ حافظ.